उसे बादलों के और बिजली के कड़कने की आवाज भी सुनाई नहीं देती, लेकिन जब नबी की बेटियां रोई आज की रात, खूब रोइएगा, इतना रोइएगा जितना मदीने में शोर था रोने का। जब आज नबी की बेटियां रोई तो उसको भी सुनाई देने लगा, कहने लगा अपनी बीवी से, ये बताओ ये शोर क्रिया किसका बुलंद है? कहा ए उर्वा गफ्फारी, आज गजब हो गया। कहा क्या? कहा हुसैन को मदीने से निकाला जा रहा है। और इधर जैनब भाई के पास आई, भाई क्या करना है? कहा जैनब हमें मदीने से जाना है। कहा भाई मैं भी साथ चलूंगी। कहा जैनब पहले अब्दुल्ला से इजाजत लो। अरे सुनिए, जैनब अब्दुल्ला के पास गई। अब्दुल्ला, अली की बेटी ने हाथ तक तुमसे कुछ नहीं कहा, आज एक चीज मांगना चाहती हूँ। कहा क्या? कहा मेरा भाई मदीना छोड़ के जा रहा है, इतनी इजाजत दे दो मैं भी अपने भाई के साथ चली जाऊं। एक मर्तबा अब्दुल्ला ने कहा जाओ, मैंने इजाजत दी और कहा जैनब इन दो बच्चों को भी साथ ले जाना, एक को अपनी तरफ से कुर्बान कर देना, एक को मेरी तरफ से कुर्बान कर देना। जैनब चली, जैनब चली। रात का वक्त आया, सुनिया दी, रात का वक्त आया। रात के सन्नाटे में, ये जो रात का सन्नाटा है ना, ये जो अब रात आ रही है ना, इस रात के सन्नाटे में मेरा मौला हुसैन अपने नाना के रोजे पे गया और तावीज़ कब्र से लिपट गया और कहता है नाना तेरी उम्मत मुझे तेरे मदीने में रहने नहीं देती नाना। रोते रोते हुसैन की आंख लग गई, क्या देखा रसूल कब्र से निकले, हुसैन को सीने से लगाया, मेरे लाल आगे आगे तू चल, पीछे पीछे तेरा नाना आ रहा है। खूब रोए। उसके बाद हुसैन, अरे आज के तारीखी मसाइल पढ़ रहा हूं सुनिए, उसके बाद हुसैन भाई की कब्र पे आए, ऐसे रोए जैसे भाई भाई के जनाजे पर रोता है। भैया जमाना मेरा दुश्मन हो गया, भैया भैया तुम तो कब्र में आराम कर रहे हो और ये लोग मुझे चैन नहीं दे रहे हैं। ये भैया चलो मेरे साथ चलो। यहां तक आपने सुन लिया। रावी कहता है जब हुसैन नाना के रोजे पे गए तो ऐसे गए जैसे कोई बादशाह जाता हो, जब हुसैन भाई के रोजे पे गए तो ऐसे गए जैसे कोई सुल्तान जन्नत जाता हो। लेकिन जैसे ही मां की कब्र नजर आई तो हुसैन घुटनियों के बल जैसे 6 महीने का बच्चा घुटनियों चलकर मां की कब्र से लिपट गए। अरे ऐसे नहीं भाई, ऐसे रोइए कि करबला आवाज जाए। अम्मा तेरा हुसैन आया है, ए अम्मा जिसे तूने चक्कियां पीस के पाला है, तेरे लाल को कोई मदीने में रहने नहीं देता। अब देखता हूं कितना गिरिया बुलंद होता है। पता क्या कहा? अम्मा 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 लहू लुहान चमन देखने चलो, ज़ैनब के बाजुओं में रसा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अगर हम होते वहां, अम्मा लहू लुहान चमन देखने चलो, ज़ैनब के बाजुओं में रसन देखने चलो। सब लोग आ गए, तैयारी होने लगी। एक बीबी है, अब मुझे नहीं पता आप कितना रोएंगे, तो हुसैन की बेटी बीमार है, उसका नाम काफिले वालों में नहीं है। वो लैला के पास आई, अम्मा मुझे साथ ले चलिए। कभी रबाब के पास आई, अम्मा मुझे साथ ले चलिए। कभी ज़ैनब के पास आई, फूफी अम्मा मुझे साथ ले चलिए। कभी बाबा के पास आई, बाबा मुझे साथ ले चलिए। अरे मुझे नहीं पता कौन मरे कौन जिए, बड़ा जुमला अजीब है। एक मर्तबा सूरा कहती है और मीर अली से नकल किया, अरे मैं ये नहीं कहती क्या मारी में बिठा दो,
بیمار ہے، سغرا کو لے کے کیوں نہیں جاتے؟ تو ایک مرتبہ حسین نے کہا زینب سغرا کی شکل میری فاطمہ سے ملتی ہے، میں نہیں چاہتا شرابیوں کا مجمع مختل کہتا ہے عبداللہ ابن سنان کوفی، اس نے دیکھا میں دیکھتا ہوں کہ مدینے والے روح مدینہ کو کیسے رخصت کرتے ہیں۔ وہ کہتا ہے میں محلہ بنی ہاشم میں پہنچا، اس وقت محملیں لگائی گئی تھی، سب سے کہا گیا اپنی نظریں جھکا لو، سب نے نظریں جھکا لی، میں دیکھتا رہا، میں نے کیا دیکھا؟ ایک بی بی نکلی، جیسے ہی وہ بی بی نکلی قاسم آگے بڑھے، اپنا زانو زمین پہ بچھایا، بی بی کو سوار کیا، دوسری بی بی نکلی، اکبر آگے بڑھے، بی بی کو سوار کرایا، تیسری بی بی نکلی، عباس آگے بڑھے، بی بی کو سوار کرا دیا۔ وہ کہتا ہے میری حیرت کی انتہا نہیں رہی، ابھی تک حسین کرسی پہ بیٹھے تھے، لیکن ایک بی بی جب نکلی، ایک طرف سے عباس آگے بڑھے، ایک طرف سے علی اکبر آگے بڑھے، ایک طرف سے کرسی سے حسین اٹھے، حسین نے اپنا زانو بچھایا، اس بی بی نے قدم رکھا، میں نے پوچھا یہ کون؟ کالی کی بیٹی زینب کبریٰ۔ یہ علی کی بیٹی زینب کبریٰ ہے۔ قافلہ چلنے لگا، جیسے ہی قافلہ چلنے لگا تھوڑی دور پہنچا، کیا دیکھا؟ ایک ضعیفہ عصا کا سہارا لیے ہوئے آ رہی ہے۔ حسین نے دیکھا کون؟ میری ماں ام البنین آ رہی ہے۔ حسین نے پوچھا اماں کیا بات ہے؟ کہا میرے لال حسین تھوڑی دیر کے لیے میری ملاقات عباس سے کرا دو، میری ملاقات میرے عباس سے کرا دو، انشاءاللہ آپ زیارت کریں گے، ابھی میری ملاقات میرے عباس سے کرا دو۔ عباس کو بلایا حسین نے، عباس اماں سے مل لو۔ عباس قریب آئے، اماں کیا بات ہے؟ کہا بیٹا میرے ساتھ تھوڑی دیر قبر رسول پہ چل۔ عباس کو لیا قبر رسول پہ آئی، کہا میرے لال یہ بتائیے کس کی قبر ہے؟ کہا نانا رسول خدا کی۔ کہا یہ کیا ہے؟ کہا اماں یہ آپ کا سر ہے۔ کہا میرے لال ایک ہاتھ قبر رسول پر رکھ اور ایک ہاتھ میرے سر پہ رکھ، اور قسم کھا تو جب تک زندہ رہے گا زینب کی چادر نہیں چھلے گی، حسین کا